बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बड़े दिनों के बाद आपसे मुलाकात हो रही है। बहुत मामलात आप देख रहे हैं कि एक तरफ मुल्क में जो सैलाब की सूरत हाल है, बेपनाह है, इस वक्त तबाही हुई है और उसके बारे में आप सुन रहे हैं रोज़ की बेसिस पर। और अभी तक ख़तरा जो है वो टला नहीं है, अभी और भी बारिश के इम्कानात है। खैर खुदा करे कि जिस तरह पाकिस्तान के लोग निकलते हैं बाहर मदद करने एक दूसरे की, उससे बड़ा एक हौसला मिलता है। और बहरहाल कुदरती आफात है, अल्लाह से दुआ है कि ये अब बारिशें रुकें। और बहरहाल वो फिर किसी और दिन बात करेंगे कि इस चीज़ का किस तरीके से बेहतर तरीके से तैयारी की जा सकती है। लेकिन हम आपके पास एक और ख़बर लेके आए हैं। एक अहम बात हमने सोचा कि वो कर डालें आज के। पिछले 48 घंटों में एक बहुत ही दिलचस्प हमने देखा है, बात हो रही है यहाँ। पहले ख़बर आई कि मिफ्ता इस्माइल साहब फाइनेंस मिनिस्टर ने कुछ सहाफ़ियों से बात करते हुए लाहौर में शायद वहाँ ज़िक्र किया कि इंडिया से टमाटर और प्याज सब्ज़ी वगैरह इंपोर्ट करने का उनका लैंड रूट से आ सकती। तो बहरहाल वो ऑफ द रिकॉर्ड उन्होंने बात की थी और हमने देखा कि क्योंकि पाकिस्तान की पॉलिसी ये नहीं रही है। आपको मालूम है कि जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी तो इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन काउंसिल ने ये बात कर दी और उस वक्त के जो मिनिस्टर थे कॉमर्स के, और फिर उनके जो मिनिस्टर वो कॉमर्स के स्टेट मिनिस्टर थे, एडवाइज़र थे, इमरान खान साहब ने उसको साइन किया कि हाँ हम इंडिया से कर सकते हैं इंपोर्ट। सब्जियों की भी बात थी और शायद कॉटन की भी बात थी। लेकिन फिर जब वो मामला गया काबीना में तो वहाँ शाह महमूद कुरैशी साहब ने बड़ी सख्ती से कहा कि ये नहीं होना चाहिए और कश्मीर की पॉलिसी को देखते हुए ये बिल्कुल नहीं मुमकिन कि हम एक तरफ से कहें कि हिंदुस्तान का जो जुल्म है वो जुल्म और बर्बरियत है उसको रोके ना, और अपना जो 5 अगस्त 2019 के जो जम कर लिया है जम्मू कश्मीर को, मकबूजा जम्मू कश्मीर को अपने मुल्क में, उसको उस पर कोई कदम पीछे हटाए, तो यानी कि रिवर्स गियर लगाए। जब तक हम नहीं कर सकते कि उनसे एक तरफ कहीं वो फाशिस्ट हैं, दूसरी तरफ उनसे हम कहीं जी चले हम प्याज टमाटर ख़रीदते हैं, कॉटन, तो वो फिर मामला उठा और फिर ख़त्म हो गया। यानी कि 24 घंटे में पॉलिसी की एक स्टेटमेंट आई। और आपको याद है उस वक्त के मिनिस्टर थे हम्माद अजहर, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी जिक्र कर दिया, लेकिन दूसरे दिन इट वाज चेंज्ड। अभी जो हुआ वो ये कि मिफ्ता इस्माइल साहब ने कहा, वो रिपोर्ट हुई बात पाकिस्तान में, ज़्यादा हिंदुस्तान की प्रेस में भी रिपोर्ट हुई। ज़ाहिर है बड़ी ख़बर है क्योंकि हमारी तजारत रुकी हुई है जब से। और ये याद रहे कि 5 अगस्त 2019 से पहले हम कुछ तजारत कर रहे थे इंडिया के साथ, सब्ज़ी वगैरह आती थी, उससे पहले ज़्यादा होती थी तजारत, लेकिन ये मुंबई एंड उसके बाद मामला बिगड़े बहुत। तो आज जब नाज़रीन हमने अपने शो में बात की मिफ्ता इस्माइल साहब से, आप लोगों ने देखा होगा, बड़े हमने डायरेक्ट उनसे पूछा कि जी आप क्या पॉलिसी में कोई तब्दीली ला रहे हैं। उन्होंने कहा बिल्कुल, अगर आप देखें, अगर लोग मर रहे हैं भूखे यहाँ और 150 रुपये का और 200 रुपये का प्याज हो गया किलो, और टमाटर भी सूरत हाल आपके सामने 300-300 रुपये किलो इस सैलाब की वजह से, तो हम ज़मीनी जो रूट है उससे हम क्यों ना इंडिया से इंपोर्ट करें, सस्ते मिलेगा, सब्ज़ी सस्ती मिलेगी, लोगों के हालात जो इस वक्त इतने बिगड़े हुए हैं उसमें कुछ बेहतरी आएगी। तो हमने उनसे कहा तो फिर ये पॉलिसी हुकूमत की, उन्होंने कहा बिल्कुल मैं ये कह रहा हूँ कि ये मेरी तजवीज़ होगी और मैं ये बिल्कुल लेके जाऊँगा काबीना में और मैं ये पॉलिसी प्रपोज करूँगा। उसमें हमने उनसे 2-3 मरतबा पूछा, ही वॉज वेरी क्लियर वो इस चीज़ को आगे लेके जाएंगे। तो ये बड़ा दिलचस्प है, आप देखेंगे कि काबीना में क्या होता है जब ये बात वहाँ होती है। क्योंकि याद रहे कि जब पीटीआई की हुकूमत में बात उठी थी इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन काउंसिल में, तो फिर उस वक्त ये अपोजिशन में थे पीएमएलएन, और उन्होंने कहा था ये तो आपने वैसे वो वैसे कहते थे, आपको याद है कि कश्मीर बेच दिया इमरान खान ने। उन्होंने कहा कश्मीर बेच दिया और अब बिल्कुल इसका ये आप इसका एविडेंस देखें, कि प्रूफ देखें कि ये अब तजारत करने चले हैं। तो बस खैर वो हुआ नहीं था, लेकिन क्रिटिसिज्म बहुत था उस वक्त पीएमएलएन से। और उससे पहले भी हम देख रहे थे कि पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट भी तजारत के ख़िलाफ़ थी। पीपल्स पार्टी ने भी कोशिश की थी शुरू करने की,
اس کے بعد وہ فیورڈ نیشن ٹریٹی، وہ ایک ٹریٹی تھی جو ٹریڈ کی کرنا چاہ رہے تھے اس وقت، شاید خرم دستگیر صاحب تھے، وہ کافی آگے تک بات گئی لیکن پھر وہ بات آگے بڑھی نہیں. تو اس وقت اسٹیبلشمنٹ اس کے خلاف تھی، اور پھر کچھ خبر وہاں سے بھی آئی تھی. مودی صاحب کی حکومت ابھی تھی نہیں، ابھی ہونے تھے الیکشنز، تو انہوں نے کہا کہ جی آپ اگر یہ کر لیں گے تو آپ کانگریس کو ایک زیادہ کوئی بیسکلی آپ براؤنی پوائنٹس دے دیں گے کانگریس کو، کیونکہ کانگریس کہے گی کہ تجارت ہم نے کھلوائی اور ٹریڈ ایگریمنٹ ہونی تھی. تو خیر وہ رک گئی تھی، پارٹلی شاید ہمارے یہاں تھا لیکن انڈیا سے بھی میسج آیا تھا. تو اب جو یہ مفتاح اسماعیل صاحب نے بات کی ہے پچھلے 12 گھنٹے میں، ویری ڈائریکٹ، ویری کلیئر، آن دا ریکارڈ، دیکھتے ہیں اس پہ آگے کیا ہوتا ہے، کیونکہ ابھی بات کابینہ میں جائے گی اور کابینہ میں اس پر کیا پوزیشن لی جاتی ہے. یہ بھی یاد رہے کہ بلاول بھٹو صاحب نے جو فارن منسٹر ہیں، انہوں نے اپنے انسٹیٹیوٹ فار اسٹریٹجک اسٹڈیز کے اس میں ایک ٹاک میں بات کی تھی. انہوں نے یہ ذکر کیا تھا کہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ کیوں نہ ہم انڈیا کے ساتھ نارمل کریں تعلقات، مطلب یہ نہیں کہتا کریں گے، بٹ کہا ہمیں ان چیزوں پہ سوچنا چاہیے. تو ایک تھنکنگ تو ہے، اور ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو تھی وہ ویری کلیئرلی آرمی کی جو ٹاپ کمانڈ تھی، تو ان کا خیال تھا کہ یہ جو ٹریڈ ہے انڈیا کے ساتھ وہ ہونی چاہیے. ہماری خود بھی ذاتی طور پہ بات ہوئی تھی، لیکن اب دیکھتے اب کیا ہوتا ہے، بیکاز کلیئرلی اگر یہ ایک بہت بڑا پالیسی چینج ہوگا، اور ظاہر ہے کشمیر کے معاملات نہ کہ وہیں ہیں، بہت بگڑے ہوئے ہیں، اور پھر اگر آپ اس طرح ٹریڈ، یقینی طور پہ اس سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ اس کا فائدہ لوگوں کو ہوگا. اس وقت حالات ایسے ہیں اور سیلاب آیا ہوا یہ سب ہے، لیکن اس کا مطلب یہ تو ہوگا اگر آپ اس طرح کا قدم اٹھائیں گے. تو ہمیں ویسے ہی جب ان کا میسج، جب انہوں نے بات کی 2-3 دن پہلے، تو اس کے بعد 2 دن پہلے شاید بات انہوں نے کی پرائم منسٹر نے نہیں، فائنانس منسٹر نے، صحافیوں سے آف دا ریکارڈ. تو ہمیں کشمیری ہمارے دوست ہیں جو بہت مقبوضہ کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں، کچھ تو چلے بھی گئے ہیں وہاں حالات جو ہیں اور ملکوں میں، تو ہمیں خاص میسج آیا کہ یہ دیکھیں یہ کیا کر رہے ہیں آپ کی حکومت. پھر سے اب پاکستان جو ہے وہ اس پالیسی کو اپنا رہا ہے کہ کشمیریوں کی پرواہ نہیں ان کو. تو یہ بھی سب سوال اٹھیں گے، اور اپوزیشن جو ہے پی ٹی آئی وہ کہے گی کہ جی آپ نے کل یہ کہا تھا، آج یہ کہہ رہے ہیں. اور یقینی طور پہ دس وڈ بی دا فرسٹ اسٹیپ، میجر پالیسی چینج ہوگا، جبکہ کشمیر کے حالات ویسے کے ویسے ہوں، اور آپ جو بھی وجہ ہے آپ یہ کہیں کہ جی ہم ٹماٹر اور پیاز انڈیا سے لائیں گے. یہ بھی کہا مفتاح اسماعیل صاحب نے. افغانستان وغیرہ سے، افغانستان سے، ویسٹرن بارڈر سے جو آپ نے منگوانے ضرور منگوائے، وہ تو دیٹس نارمل، اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں. تو کیا پاکستان اپنی پالیسی جو ہے تجارت کی انڈیا سے بدلنے لگائے؟ کیا مفتاح اسماعیل صاحب جو بات کریں گے وہ جو انہوں نے کہا ہے، میں بالکل ریکمینڈ کروں گا کہ ٹماٹر اور پیاز وہاں سے امپورٹ کریں، کیا تمام کابینہ اور جو پرائم منسٹر ہیں وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کریں گے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے، اور اس بڑے ثانیہ کے ساتھ ساتھ یہ ایک بہت بڑا سوال جو اٹھا لیا ہے مفتاح اسماعیل صاحب نے. سوال نہیں اٹھایا، وہ تو کہہ رہے ہیں میں ریکمینڈ کروں گا. دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، اس پر ناظرین ہماری نظر رہے گی. ہماری طرف سے اتنا ہے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد. اپنا خیال رکھیے گا، اور جو سیلاب زدگان ہیں ان کے لیے جتنا کر سکیں کریے گا. یہ ہماری پاکستان کا خاندان ہے جو اس وقت بڑی مشکل میں ہے. خدا حافظ.